बीइंग अ टीचर, मेरी पेरेंट्स को एक छोटी सी एडवाइस है। अगर वो गौर से सुनना चाहें तो मोस्ट वेलकम, और अगर ना सुनना चाहें तो कोई मसला नहीं है। मैं पेरेंट्स को ये बताना चाहता हूँ कि आपके घरों में जितने भी बच्चे पैदा हुए हैं वो कुदरत के निज़ाम के तहत सारे के सारे ज़हीन तरीन ही होते हैं, और हर बंदे यानी हर बच्चे को अल्लाह ताला ने बेपनाह सलाहियतें दे कर भेजा होता है। लेकिन हमारा उनको जज करने का क्राइटेरिया ये होता है कि हम स्कूल भिजवाते हैं, ग्रेड्स अच्छे आ गए तो बच्चा बड़ा ज़हीन है, ग्रेड कम आ गए तो बच्चा बड़ा नालायक है, और ये इसी क्राइटेरिया के ऊपर रहते हैं। चलिए मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। भाई सिंपल सी बात है कि अगर माया नाज सर्जन पाकिस्तान का, उसको बुला लें और उसको बोलें कि ये गाड़ी है तो इसको सही करके दिखा दो, वो नहीं कर पाएगा। क्यों? कि उसकी एक ख़ास किस्म की स्पेशलिटी है, उससे हट कर वो कोई काम नहीं कर सकता। चले पाकिस्तान का टॉप क्वालिटी इंजीनियर ही उठा लें, उसको बुला के बोलें कि इस बंदे को नज़ला और ज़ुकाम है, इसकी दवाई का इलाज करते हैं या दवाई दें, इलाज करते हैं, ठीक हो जाए। इंजीनियर बोलेगा जनाब मेरे पास तो ये सलाहियत नहीं है। चलें टॉप मोस्ट CSS ऑफिसर कोई सिलेक्ट कर लें और उसको बोलें कि ये जो एरोप्लेन है इसको उड़ा कर तो अमेरिका ले जाओ, तो मेरे भाइयों वो भी नहीं कर सकता। सेम इसी तरीके से जब छोटे छोटे बच्चे भी होते हैं ना, तो उनके अंदर भी कोई ना कोई, किसी के अंदर डॉक्टर छुपा होता है, किसी के अंदर इंजीनियर छुपा होता है, किसी के अंदर आर्टिस्ट छुपा होता है, किसी के अंदर कोई लॉ के मुताबिक जैसे एडवोकेट, एक जो है ना दलाइल दे के बात करने वाला वो छुपा होता है। अगर पाकिस्तान का हर वालिदैन जो है वो इतना रियलाइज़ कर लें कि हमने अपने बच्चे को जूं जूं वो ऊपर की तरफ ग्रूम करता है, हम इसकी तरजीहात को देखेंगे कि ये किस तरफ को जाना चाह रहे हैं। अगर फॉर एग्जांपल वो पेपर और पेन लेके ड्राइंग बनाना शुरू कर देता है तो उसको बहुत सारी ड्राइंग बुक्स प्रोवाइड करते हैं। अगर वो साइंस और टेक्नोलॉजी से दिलचस्पी लेना शुरू कर रहा है, या मोबाइल अपना या लैपटॉप इस्तेमाल करते हुए वो कुछ फीचर्स या कुछ उसके बैकग्राउंड के अंदर चीज़ें सर्च कर रहा है, तो समझें कि ये साइंस जो कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है उसकी तरफ जाने का कर रहा है। और इसी तरीके से अगर बच्चों को जिस डायरेक्शन या अपनी तरजीहात के साथ ऊपर बढ़ रहे हों, अगर हम उनकी थोड़ी थोड़ी रहनुमाई करें, तो ऐसी सिचुएशन के अंदर जो डॉक्टर होंगे वो भी हद दर्जा कमाल, जो इंजीनियर्स होंगे वो भी हद दर्जा कमाल, जो पायलट्स होंगे उनका भी पूरी दुनिया में मकाम होगा, जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं उन या आम सारे जितनी भी फील्ड के इंजीनियर्स हैं उनकी भी इजादात ऐसी हों कि पूरी दुनिया के अंदर वो हमारा नाम रोशन कर सकें। ये सिर्फ़ तभी मुमकिन है कि जब छोटे बच्चे की ग्रूमिंग, उसकी बच्चे की जिबिल्लत और तरजीहात को देखकर हम उसके बारे में फ़ैसला करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे के अंदर चूँकि ये एक तकसीम है, अमीर और गरीब और इस तरह की तकसीम के अंदर, तो यहाँ पर अगर कोई भी टैलेंटेड बच्चा, चाहे उसके अंदर कमाल का सादकैन जो हैं आर्टिस्ट, उससे भी ज़्यादा उसके अंदर सलाहियतें हों, या डॉक्टर बनने की पूरी दुनिया के अंदर जो टॉप क्वालिटी डॉक्टर्स हैं उनके अंदर जाने की सलाहियत भी हो, लेकिन अगर वो हीरा किसी झोंपड़ी में गिरा हुआ है तो उस झोंपड़ी वाले का तो घर का किचन नहीं चल रहा, वो अपने बच्चे की एजुकेशन के लिए करे तो करे क्या। लिहाजा वो यही सोचना शुरू होता है कि जो मेरा बच्चा 10-12 साल का हो जाएगा तो मैं इसको रोड पे छोड़ के आऊँगा, गाड़ियाँ साफ़ करना शुरू कर देगा, किसी सर्विस स्टेशन पे लग जाएगा, या किसी मकैनिक मोटरसाइकिल वाले पर छोड़ आएगा। तो इस तरीके से हमने वो टैलेंट ज़ाया कर दिया। आप यकीन करें कि ऐसे बेतहाशा टैलेंट इस गुर्बत की नज़र हो जाती हैं। तो इस तरीके से हम पूरी दुनिया में कोई भी काबिल ज़िक्र कारनामा
کرنے والے سائنسدان انجینئر ڈاکٹرز نہیں دیکھے ہوں گے۔ جب غریب کے گھر پیدا ہونے والے ہیرے تباہ ہو جائیں گے، جو نیچرل ٹیلنٹ لے کر آتے ہیں، تو پھر اس کے بدلے میں کیا ہوتا ہے کہ اب امیروں کی بات کرتے ہیں۔ اب امیروں کا بچہ جو ہے ان کے اندر بھی ٹیلنٹ تو حد سے زیادہ ہوتا ہے، لیکن اس میں ٹیلنٹ کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ان کا بچہ اب جو گروم کر رہا ہے تو وہ پینٹنگز بناتا ہے، لیکن گھر والے تو اس کو پینٹنگ نہیں بنانے دیں گے۔ وہ بولیں گے خبردار، ہم ڈاکٹرز ہیں تو ڈاکٹر بن، ہم انجینئرز ہیں تو انجینئر بن، ہم ایڈوکیٹ ہیں تو ایڈوکیٹ بن۔ وہ تمام اس کے دوسرے راستے کٹ کرتے جاتے ہیں، اور الٹیمیٹلی چونکہ وہ افورڈ کر سکتے ہیں لہٰذا وہ ٹاپ کوالٹی انسٹیٹیوشنز کے اندر اپنے بچوں کو جا کر چھوڑ آتے ہیں۔ ظلم بچوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، کیونکہ جس جبلت یا نیچرل ٹیلنٹ لے کر وہ دنیا میں آئے اس کو تو رگڑ کے صاف کر دیا، اور اپنا مطلوبہ رزلٹ لینے کے لیے ان کو ایک ان دیکھی دنیا کے اندر بھیج دیا۔ جب وہ ان دیکھی دنیا کے اندر ڈگریز لے کر آتے ہیں تو یقین کریں کہ وہ قابل ذکر انجینئر نہیں بنیں گے، وہ قابل ذکر قسم کے وکیل نہیں بنیں گے، وہ قابل ذکر قسم کے ایگریکلچر اسپیشلسٹ نہیں بن پائیں گے۔ کیوں؟ کہ ان کی جو نیچرل ان کے اندر چیز تھی، ٹیلنٹ تھا، اس کو دبا دیا گیا۔ غریب کے گھر میں پیسوں کی وجہ سے، نہ ہونے کی وجہ سے نیچرل ٹیلنٹ دب گیا، اور امیر کے گھر میں پیسے زیادہ ہونے کی وجہ سے نیچرل ٹیلنٹ وہ دب گیا۔ تو جب تک کسی قوم کے اندر جو بچے پیدا ہو رہے ہیں وہ اپنے نیچرل ٹیلنٹ جو ان کا بائی برتھ ہوتا ہے اس کے مطابق ان کی گرومنگ کر کے اوپر نہیں لے کے آئیں گے، ملکی مسائل سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ختم ہو جائیں، کیونکہ ملکی مسائل کا حل وہی ہے جو شاید غالباً میں نے بتایا، یا ان تمام سلوشنز کے اندر سے ایک سلوشن میرا بھی شامل کر لیں۔ اور خدا کے لیے اگر آپ چاہے امیر ہیں، غریب ہیں، آپ وڈیرا جات ہیں، آپ مزدور ہیں، خدا کے لیے اپنا اپنا کنٹریبیوشن کریں اور اس معاشرے کو بنانے کی کوشش کریں۔ یقین کریں کہ معاشرہ جب بنتا ہے نا تو اس میں امیر کا بچہ اپنی زندگی کو جیسے بھی گزارے وہ خوش ہوتا ہے، اور غریب کا بچہ وہ جیسے بھی زندگی گزارا وہ اپنے لحاظ سے خوش ہوتا ہے۔ اور اوپر سے اگر پروٹیکشن ہو جسٹس کی، تو میں کہتا ہوں کہ انسانی جو ویلیوز ہوتی ہیں ان کو بھی سامنے آتی ہیں، اور لوگ پھر مسکرانا سیکھیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ شہر جائیں، گلی جائیں، بازار جائیں، کوئی آپ کو نیچرل سمائل یا اس کا چہرہ خوشی سے لبریز نظر نہیں آئے گا، کیونکہ ہر بندہ پریشانیوں کا شکار ہے۔ اور اگر کو آپ کو ہنستا ہوا نظر آیا تو وہ ایسے پاگلوں کی طرح یا فضول چیزوں کے اوپر وہ خوشیاں مناتا نظر آئے گا، لیکن وہ ڈپریسڈ کے طور پہ تو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے، اپنی نیچرل ہیپینس کے ساتھ آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔